बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। मुख्तार कौल। अगर तुम कहो कि तुम्हारे नज़दीक मुख्तार कौल कहाँ है, तो जान लो कि इसमें हक ये है कि हर हालत में उसकी मजम्मत करने या हर सूरत में उसकी तारीफ़ करने का कायल होना गलती है, बल्कि उसमें तफसील ज़रूरी है। तो पहली बात इस तरह जानो कि कोई चीज़ बाज़ औक़ात ज़ाती तौर पर हराम होती है, जिस तरह शराब और मुर्दार। ज़ाती तौर पर के अल्फाज से मेरी यानी मुसन्निफ़ की मुराद ये है कि हराम होने की इल्लत ख़ुद उसकी ज़ात में पाई जाती है, और वो नशा देना शराब में और अपने आप मर जाता है मुर्दार में। इसके बारे में जब हमसे पूछा जाएगा तो हम मुतलकन हराम का कौल करेंगे और हालत इस्तरार में मुर्दार के हलाल होने को पेश नज़र नहीं रखेंगे, या इस बात को नहीं देखेंगे कि अगर लुकमा गले में अटक जाए और वो उसे उतारने के लिए शराब के सिवा कुछ ना पाए तो उसका घूंट भरना जायज़ हो जाता है। या कोई चीज़ अपने गैर की वजह से हराम होती है। मसलन एक मुसलमान भाई ने 3 दिन के इख्तियार के साथ सौदा किया तो उसके सौदे पर सौदा करना, अजान जुमे के वक्त खरीदो फरोख्त करना, गारा खाना, तो ये इसलिए हराम है कि इसमें ज़रर है, और इसकी तकसीम यूँ होती है कि अगर इसका कलील व कसीर नुकसान दे तो उसकी हुर्मत का कौल बिला तफसील होगा। जिस तरह जहर कम हो या ज़्यादा नुकसान देता है, और अगर उसकी ज़्यादा मिकदार नुकसान दे तो मुतल्लकन हलाल होने का कौल कहा जाएगा। जैसे शहद, क्योंकि उसकी ज़्यादा मिकदार गर्म मिजाज वाले आदमी के लिए मुज़िर है, और जैसे कीचड़ खाना है, कीचड़ खाने और शराब नोशी को मुतल्लकन हराम कहना, शहद को हलाल समझना अक्सर हालात के एतबार से है। तो अगर किसी चीज़ में हालात मुख्तलिफ हों तो ज़्यादा बेहतर और शक व शुबहत से दूर बात यह है कि उसे तफसील से बयान किया जाए। बस हम इल्म कलाम की तरफ लौटते हैं और कहते हैं कि उसमें नफ़ा भी है और नुकसान भी। तो जब वो नफ़ा दे तो उस नफ़ा के एतबार से ये जायज़, मुस्तहब और वाजिब होगा, यानी जैसे हालात होंगे उस किस्म का हुक्म होगा, और जब उससे नुकसान हो तो उसके नुकसान का एतबार करते हुए हराम होगा। जहाँ तक उसके नुकसानात का ताल्लुक है तो वो शुबहात का पैदा होना और अकायद को यूँ हरकत देना है कि उनसे यकीन और पुख्तगी ज़ाइल हो जाए, और ये बात बिल्कुल शुरू में वाक़ई हो जाती है और दलील के साथ दोबारा उसकी तरफ आना मशकूक है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ हैं, ये सही अकीदा में नुकसान है। इसका दूसरा नुकसान ये है कि इससे अहले बिदअत के बिदात पर मबनी एतकादात मजबूत हो जाते हैं और सीने में यूँ जम जाते हैं कि उन बिदात की तरफ ही दावत होती है और उन पर ही इसरार होता है। लेकिन ये नुकसान उस तासुब की वजह से होता है जो झगड़े से पैदा होता है। इसलिए तुम देखोगे कि आम बिदअती का अकीदा नरमी के साथ जल्दी ज़ाहिर हो सकता है, अलबत्ता ये कि वो ऐसे शहर में परवान चढ़े जहाँ झगड़े और तासुब ज़्यादा हो तो मुश्किल है। अगर पहले और पिछले सब जमा हो जाएं तो वो उसके सीने से बिदअत को निकाल नहीं सकते, बल्कि ख्वाहिश, तासुब, मनाज़रा करने वालों की दुश्मनी और मुखालफिन से नफरत का जज्बा उसके दिल पर कब्जा कर लेता है और उसे हक के इदराक से रोक देता है। हत्ता कि अगर उसे कहा जाए कि तुम्हारा क्या ख्याल है, अगर अल्लाह ताला तुझसे ये पर्दा दूर कर दे और वाज़े तौर पर तुम्हें बता दे कि हक तेरे मुखालिफ की जानिब है, तो वो इस बात को भी नापसंद करेगा, क्योंकि उसे इस बात का डर होता है कि इससे उसका मुखालिफ खुश हो जाएगा। तो ये बहुत तबाहकुन बीमारी है जो शहरों और बंदों में फैल गई है, और ये एक किस्म का फसाद है जिसे मनाजिर बाज़ों ने तअस्सुब की वजह से फैलाया है, और ये इल्म कलाम का नुकसान है। इस इल्म कलाम के नफ़े के बारे में गुमान किया जाता है कि इससे हक़ाइक़ वाज़ेह होते हैं और उनकी माहियत की पहचान हासिल होती है, लेकिन अफसोस इल्म कलाम से ये बेहतरीन मकसद हासिल नहीं होता, और शायद उससे कश व मार्फत की बजाय दीवानगी और गुमराही ज़्यादा होती है। अगर किसी मुहद्दिस या कट्टर मजहबी शख्स से तुम ये बात सुनो तो तुम्हारे दिल में ख्याल पैदा होगा कि लोग उस चीज़ के दुश्मन होते हैं जिसका इल्म नहीं रखते, लिहाजा तुम ये बात उस शख्स से सुनो। इमाम गज़ाली अपनी तरफ इशारा फरमा रहे हैं जिसने इल्म कलाम में खूब महारत हासिल की, मुतकल्लिमीन के इंतहाई दर्जे तक पहुँचा और कलाम से मुतल्लिक दीगर अलूम में भी खूब गौर व फिक्र किया, लेकिन फिर उसे छोड़ दिया, और यही मालूम हुआ कि इस तरीके से हक़ाइक़ की मार्फत का रास्ता बंद है। मुझे अपनी उम्र की कसम
बात अमूर की वजाहत और मार्फत इल्म कलाम से जुदा नहीं है, लेकिन ये बात बहुत नादिर है और ये ऐसे ज़ाहिर अमूर में है जो फ़न कलाम में गौर किए बगैर वाज़े हो जाते हैं। लिहाजा उसका फ़ायदा सिर्फ एक है, वो ये कि हमने जिस अकीदे का जिक्र किया है अवाम के लिए उसकी हिफाजत होती है और वह अहले बिदत के मुख्तलिफ झगड़ों से पैदा होने वाले शकूक व शुबात से महफूज हो जाता है। क्योंकि आम आदमी कमज़ोर होता है तो बिदती का जदल यानी झगड़ा उस पर गालिब आ जाता है, अगरचे उसकी बात फासिद होती है और फासिद का फासिद से मुकाबला उसको दूर कर देता है और लोग उसी अकीदे को अपनाते हैं जिसका हमने जिक्र किया है, क्योंकि शरीयत में यही आया है और इसी में उनकी दीनवी और दुनियावी भलाई है। पहले बुजुर्गों का भी इसी पर इजमा है और उनमें अहले बिदत की चालबाजियों से उसे अवाम के लिए महफूज रखने के जिम्मेदार हैं, जिस तरह बादशाह उनके अखवाल को जालिमों और गासिबों की लूट खसूर से बचाने के जिम्मेदार और पाबंद हैं। तो जब इस इल्म के नुकसान और नफ़ा का इल्म हासिल हो गया तो चाहिए कि उलमा माहिर तबीब का तरीका अख्तियार करें कि वह पुरखतर दवाई को उसकी ज़रूरत के मुकाम पर इस्तेमाल करते हैं और ये ज़रूरत के वक्त और हाजत के मुताबिक होता है। उसकी तफसील ये है कि अवाम जो मुख्तलिफ सनतों और पेशों में मसरूफ़ हैं, ज़रूरी है कि उनको उनके उस सही अकीदे पर छोड़ा जाए जिसका हमने जिक्र किया है, क्योंकि उन्हें इल्म कलाम सिखाना उनके हक़ में महज नुकसान का बायस है, इसलिए कि बाज़ औक़ात वो शक में पड़ जाते हैं और उनका अकीदा मुतज़लज़ल हो जाता है और उसके बाद इस्लाह नामुमकिन हो जाती है। जहाँ तक इन अवाम का ताल्लुक़ है जो बिदात पर मबनी अकीदे के हामिल हैं, तो उन्हें नरमी के साथ नरम गुफ्तगू जो नफ्स को झुकाने वाली और दिल में मौसर होने के ज़रिए दावत दी जाए, क्योंकि मुतकल्लिमीन की शर्त के मुताबिक जदल यानी झगड़े की निस्बत ज़्यादा नफ़ा बख्श है, क्योंकि आम आदमी जब उसे सुनता है तो वो ये अकीदा रखता है कि ये मनाजराना अंदाज है जिसे मुतकल्लिम ने सीखा है ताकि वो लोगों को आहिस्ता आहिस्ता अपने अकीदे की तरफ ले जाए। अगर वो जवाब से आजिज़ होगा तो फ़र्ज़ करेगा कि उसके हम मज़हब मनाजरीन उसका रद्द कर सकते होंगे, तो ऐसे शख्स और पहले शख्स के साथ मनाजरा बाजी हराम है। इसी तरह जो शख्स शक में पड़ा हुआ हो उससे भी मनाजरा करना हराम है, क्योंकि नरमी और वाज के ज़रिए उसकी बदएतकादी का अजाला ज़रूरी है। नीज़ ऐसे दलाइल इस्तेमाल किए जाएँ जो करीब करने वाले और मकबूल हों और कलाम की गहराई से दूर हों। मनाजराबाजी की इंतहा तक पहुंचना एक जगह नफ़ा देता है और वो ये है कि फ़र्ज़ कर लिया जाए कि एक आदमी ने किसी मनाजरा की समात की बुनियाद पर बिदत का अकीदा अख्तियार किया है, लिहाजा जब उसके मुकाबले में उसी किस्म की मनाजराना गुफ्तगू लाई जाए तो सही अकीदा की तरफ लौट आएगा और ये उस शख्स के हक़ में है जिसके बारे में मालूम हो कि वो वाज और आम डराने वाले दलाइल पर कनात नहीं करता बल्कि उसे मनाजरा से उन्स है, तो ये ऐसी हालत को पहुँच गया है कि उसे मनाजराना दवाई शिफा दे सकती है, लेकिन उसके लिए ये रास्ता इख्तियार करना जायज़ है। जिन शहरों में बिदात कम हैं और वहाँ मजहबी इख्तलाफ नहीं है, वहाँ सिर्फ उसी एतकाद पर इक्तफा किया जाए जो हमने जिक्र किया है। दलाइल को ना छेड़ा जाए बल्कि शुबहात के वाक़े होने का इंतज़ार किया जाए। अगर वो वाक़या हो तो ज़रूरत के मुताबिक कालम जिक्र करे और अगर बिदात आम हो और बच्चों के धोखे में पड़ने का ख़तरा हो तो उस बात में कोई हर्ज नहीं कि उन्हें उस कदर सिखाया जाए जो हमने अपने रिसाला कुदसिया में जिक्र किए हैं, ताकि अहले बिदत के मुजादलों की तासीर को दूर करने का सबब हो सके। अगर वो मुजादलात वाक़या हों, ये मुख्तसर मिक़दार है और हमने उसके मुख्तसर होने की वजह से उसे उस किताब में जिक्र किया है, और अगर उस मुब्तदी में समझदारी पाई जाती हो और अपनी ज़कावत की वजह से सवाल के मुकाम से आगाह हो सकता हो या उसके दिल में कोई शुबा पैदा हुआ तो वो इल्लत जिससे बचना चाहिए था ज़ाहिर हो गई और इसी तरह बीमारी भी वाज़ेह हो गई। लिहाजा उस मिक़दार से आगे बढ़कर उसकी तरफ जाना जो हमने अपनी किताब अल-इक्तिसाद फिल एतकाद में जिक्र की है जायज़ है और वह तकरीबन 50 औराक हैं। उसमें क़वाइद अक़ायद के अलावा मुतकल्लिमीन के दीगर मबाहिस मज़कूर नहीं हैं। अगर उसे ये किफ़ायत करे तो ठीक है, वरना बीमारी पुरानी हो गई और गालिब आ गई और मर्ज़ बढ़ गया। लिहाजा मौलिज हत्तिल इम्कान नरमी से काम ले और उसके बारे अल्लाह ताला के फ़ैसले का इंतज़ार करे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला की तरफ से किसी तंबीह के ज़रिए उसके सामने हक़ वाज़ेह हो जाए, या जब तक उसके लिए मुक़द्दर है वो शकूक व शुबहात की वादी में भटकता फिरे। क्योंकि इस किताब अल-इक्तिसाद फिल एतकाद और उस जैसी दूसरी किताबों में जिस कदर मज़कूर है उससे नफ़ा की उम्मीद की जा सकती है। जो इल्म कलाम इस नफ़ा से खारिज है उसकी दो किस्में हैं। एक ये कि एतकादी क़वाइद के अलावा बहस की जाए, जैसे एतमादात, असबाब व अलल,
موجودات اور اشیاء کے اثبات و نفی وغیرہ میں بحث کرنا، نیز رویت کے بارے میں غور کرنا کہ کیا کوئی اس کی ضد ہے جسے رکاوٹ کا نام دیا جائے یا نابینا پن کا۔ اگر ایسا ہے تو کیا وہ ایک ہے جو ہر ایسی چیز سے رکاوٹ ہے جو دکھائی نہیں دیتی، یا وہ چیزیں جن کا دیکھنا ممکن ہے ان کی تعداد کے مطابق الگ الگ رکاوٹ ہے؟ اس قسم دوسری باطل باتیں اس نفع سے خارج نہیں۔ اور دوسری قسم یہ ہے کہ ان قواعد کے علاوہ امور میں ان دلائل کی زیادہ تقریر اور بہت زیادہ سوال و جواب کرنا ہے۔ یہ بھی انتہا ہے جو اس شخص کو جو اس مقدار پر اکتفا نہیں کرتا زیادہ گمراہ کرتی اور جاہل بناتی ہے، اور کئی کلام ایسے ہیں جن کو طول دینے اور لمبی تقریر کرنے سے انسان زیادہ ڈوبتا ہے۔ اگر کوئی شخص کہے کہ ادراکات اور اعتمادات کی حکمتوں میں بحث کرنے سے دل کے تیز ہونے کا فائدہ ہوتا ہے اور دل دین کا آلہ ہے، جیسے تلوار جہاد کا آلہ ہوتی ہے، لہذا اسے تیز کرنے میں کوئی حرج نہیں، تو ایسے شخص کا قول اسی طرح ہے جیسے کوئی کہے کہ شطرنج کھیلنے سے دل میں تیزی آتی ہے اور وہ بھی دین سے ہے۔ یہ ہوس ہے کیونکہ دل علوم شرعیہ سے تیز ہوتا ہے اور ان علوم میں کوئی اور بھی نہیں ہوتا، اور ان علوم میں کسی قدر مضمون ہیں اور کس قدر قابل تعریف یہ تم جان چکے ہو، نیز یہ بھی معلوم ہو گیا کہ کس حالت میں یہ قابل مذمت ہیں اور کون سی حالت میں قابل تعریف، کون آدمی اس سے نفع اٹھاتا ہے اور کسے نقصان پہنچتا ہے۔ اگر تم کہو کہ جب تم نے اہل بدعت کا جواب دینے کے لیے اس کی ضرورت کو تسلیم کر لیا ہے اور اب بدعات پھیل گئی ہیں اور ان میں عام لوگ مبتلا ہیں اور اس کی شدید ضرورت ہے، لہذا اس علم کو قائم کرنا فرض کفایہ علوم میں سے ہو، جیسے احوال اور دوسرے حقوق کی حفاظت کا نظام قائم کرنے کے لیے عہدہ قضا اور تولیت وغیرہ ضروری ہیں، اور جب تک علماء کرام اس علم کلام کو پھیلانے، اس کی تدریس اور اس میں بحث مباحثہ میں مشغول نہیں ہوں گے، اسے دوام حاصل نہیں ہو سکتا، اور اگر اسے مکمل طور پر چھوڑ دیا جائے تو یہ مٹ جائے گا، اور اہل بدعت کے شبہات کو حل کرنے کے لیے محض فطری اور طبعی صلاحیتیں کافی نہیں جب تک وہ ان کا جواب نہ سیکھے۔ لہذا اس کی تدریس اور اس میں بحث بھی فرض کفایہ علوم سے ہو۔ صحابہ کرام کے زمانے کی بات اور ہے، کیونکہ اس دور میں اس کی ضرورت نہ تھی، تو جان لو حق بات یہ ہے کہ ہر شہر میں اس علم کو قائم کرنے والا کوئی نہ کوئی شخص ہونا چاہیے جو مستقل طور پر اہل بدعت کے ان شبہات کا ازالہ کرے جو اس شہر میں پھیلے ہوں، اور یہ تعلیم کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ لیکن یہ بات بھی مناسب نہیں کہ فقہ اور تفسیر کی طرح اس کی تدریس کو عام کر دیا جائے۔ یہ دوا کی طرح ہے اور فقہ غذا کی طرح۔ غذا کے نقصان سے بچنا ممکن نہیں، جبکہ دوائی کے نقصان سے بچنا ضروری ہے، جیسا کہ ہم نے اس کے نقصانات کا ذکر کیا۔ پس وہ عالم جو اس علم کی تعلیم دے وہ 3 خصلتوں سے موصوف ہو۔ ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو علم کے لیے وقف کر دے اور اس کی حرص بھی رکھتا ہو، کیونکہ جو شخص کسی کام میں مصروف ہوگا اسے اس کی تکمیل اور شکوک جب پیش ہوں تو ان کے ازالے سے اس کا پیشہ مانے ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ ذکی، ہوشیار اور فصیح ہو، کیونکہ جو شخص کن ذہن ہو اس کی سمجھ غیر نافع ہے۔ جو شخص دیر سے سمجھتا ہے اسے دلائل فائدہ مند نہیں، لہذا اس کے بارے میں ڈر ہوتا ہے کہ کلام اسے نقصان پہنچائے اور اس سے کسی نفع کی امید نہ ہوگی۔ تیسری بات یہ ہے کہ اس کی طبیعت اصلاح، دیانت اور تقوی کی حامل ہو اور اس پر خواہشات غالب نہ ہوں، کیونکہ فاسق آدمی معمولی سے شبہ کی وجہ سے بھی دین کو چھوڑ بیٹھتا ہے۔ یہ بات اس سے رکاوٹ کو دور کر دے گی اور اس کے اور خواہشات کے درمیان جو پردہ ہے وہ اٹھ جائے گا۔ تو یہ شبہ دور کرنے کی حرص نہیں کرے گا بلکہ اسے غنیمت سمجھے گا تاکہ وہ ذمہ داری کی مشقتوں سے چھوٹ جائے۔ لہذا اس قسم کا آدمی طالب علم کی اصلاح کی بجائے اسے زیادہ خراب کر دے گا۔ جب تم نے ان تقسیموں کو جان لیا تو تیرے لیے یہ بات واضح ہو گئی کہ علم کلام میں یہ قابل تعریف دلیل قرآن پاک کے ان دلائل کی جنس سے ہے جو ایسے لطیف کلمات سے حاصل ہوتے ہیں جن سے دلوں میں تاثیر پیدا ہوتی ہے، وہ نفوس کو جھکا دیتے ہیں۔ وہ ایسی تعلیمات اور باریک باتیں نہ ہوں جن کو اکثر لوگ سمجھ نہ سکیں، اور اگر سمجھ لیں تو ان کا اعتقاد ہو کہ یہ اس کا شعبدہ اور فن ہے جسے اس نے دھوکہ دہی کے لیے سیکھا ہے۔ تو جب وہ شخص اس کا مقابلے میں آئے گا جو اس فن میں اس کا ہم پلہ ہے تو وہ اس کا مقابلہ کرے گا۔ اور تم یہ بات معلوم کر چکے ہو کہ حضرت امام شافعی رحم اللہ اور بہت سے اسلاف نے اس علم کلام میں غور و فکر کرنے اور اس کے لیے مختص ہونے سے منع فرمایا ہے، کیونکہ اس میں وہ نقصان ہے جس پر ہم نے متنبہ کیا ہے۔ اور جو کچھ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے بارے میں منقول ہے کہ انہوں نے خوارج سے مناظرہ کیا اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے منکر تقدیر سے مناظرہ کیا، اور اس کے علاوہ جو کچھ منقول ہے وہ ظاہر اور واضح کلام کے ساتھ اور ضرورت کے وقت تھا، اور یہ ہر حال میں قابل تعریف ہیں۔ ہاں کبھی حاجت کی کثرت و قلت کے اعتبار سے زمانوں میں اختلاف ہوتا ہے،
تو اس اعتبار سے حکم کے مختلف ہونے میں کوئی بعید بات نہیں۔ یہ اس عقیدے کا حکم ہے جو مخلوق نے اپنایا ہے اور اس کی حفاظت کے طریقے کا بیان ہے۔ جہاں تک شبہ کے ازالے، حقائق کے انکشاف اور اشیاء کی ماہیت کو پہچاننے کا تعلق ہے، یا ان اسرار کو پانے کا مسئلہ ہے جن کی ترجمانی اس عقیدے کے ظاہری الفاظ کرتے ہیں، تو یہ دروازہ کوئی مجاہدہ کرنے والا ہی کھول سکتا ہے جو شہوات کو ختم کرے گا، کلیتاً اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو اور مجادلات کی خرابیوں سے پاک فکر کو ہمیشہ کے لیے اختیار کرے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے جسے وہ اس شخص کو عطا کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقدر ہمت کے مطابق اس کی خوشبوؤں کے در پہ ہوتا ہے، اور اسے اسی قدر ملتا ہے جس قدر اس کا محل یعنی دل قبول کرتا ہے۔ اور جس قدر قلبی طہارت حاصل ہوتی ہے، یہ وہ سمندر ہے جس کی گہرائی کو پایا نہیں جا سکتا اور اس کے کنارے تک پہنچ نہیں سکتا۔ سوال: یہ کلام اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ان علوم کی کچھ باتیں ظاہر ہیں اور کچھ پوشیدہ، بعض واضح ہیں جو ابتداءً ہی ظاہر ہو جاتی ہیں اور بعض مخفی ہیں، یہاں تک کہ وہ مجاہدے، ریاضت اور طلب کامل پاکیزہ فکر اور ایسے باطن کے ذریعے واضح ہوتی ہیں جو مطلوب کے سوا دنیا کے تمام مشاغل سے حالی ہو۔ اور یہ مخالفت شریعت کے قریب ہے، کیونکہ شریعت میں ظاہر و باطن، پوشیدہ و اعلانیہ کی تمیز نہیں، بلکہ اس میں ظاہر و باطن اور پوشیدہ و اعلانیہ ایک ہی ہیں۔ جواب: جان لو کہ کوئی بھی صاحب بصیرت اس بات کا انکار نہیں کرتا کہ یہ علوم خفی و جلی باتوں میں تقسیم ہوتے ہیں۔ اس سے وہی لوگ انکار کرتے ہیں جن کی سمجھ میں کوتاہی ہے۔ انہوں نے بچپن میں ایک بات کو حاصل کیا، پھر وہ اس پر پکے ہو گئے، لہٰذا وہ بلندیوں کی انتہا کی طرف ترقی نہیں کرتے، اور نہ ہی وہ علماء کرام اور اولیاء اعظام کے مقام کی طرف جاتے ہیں، اور یہ بات دلائل شرعیہ سے واضح ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: بے شک قرآن پاک کا ظاہر بھی ہے اور باطن بھی، اس کی حد بھی ہے اور جائے آغاز بھی۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے اپنے سینہ مبارک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، بے شک اس مقام پر بہت زیادہ علوم ہیں، کاش ان کو حاصل کرنے والا مل جاتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: ہم گروہ انبیاء کو حکم دیا گیا ہے کہ ہم لوگوں سے ان کی عقلوں کے مطابق کلام کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترجمہ: جو شخص کسی قوم کے سامنے ایسی بات بیان کرتا ہے جس تک ان کی عقل نہیں پہنچتی، تو وہ ان لوگوں کے لیے فتنے کا باعث ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ۔ ترجمہ: اور ہم ان مثالوں کو لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں اور انہیں صرف علماء سمجھ سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: بے شک علم پوشیدہ خزانوں کی طرح ہیں، انہیں وہی لوگ جانتے ہیں جو ذات خداوندی کا علم رکھتے ہیں۔ ہم نے یہ حدیث مکمل علم کے بیان میں ذکر کی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترجمہ: جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تمہیں اس کا علم ہو جائے تو تم تھوڑا ہنسو اور زیادہ رو۔ اگر یہ ایسا راز نہ ہوتا جسے ظاہر کرنے سے اس لیے منع کیا گیا کہ ان کی سمجھ اس کے ادراک سے قاصر تھی یا کسی اور وجہ سے ظاہر نہیں فرمایا، تو آپ اسے ان کے سامنے کیوں بیان نہ فرماتے؟ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر حضور علیہ السلام اسے ان کے سامنے بیان فرماتے تو وہ آپ کی تصدیق کرتے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس آیت کے سلسلے میں فرمایا، اگر میں اس کی تفسیر ذکر کرتا تو تم مجھے سنگسار کر دیتے۔ آیت کریمہ یہ ہے، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن یتنزل الامر بینہن۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے 7 آسمانوں اور ان کی مثل زمینوں کو پیدا فرمایا، حکم ان کے درمیان اترتا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا، اگر میں اس کی تفسیر ذکر کرتا تو تم مجھے کافر کہتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے علم کے 2 برتن یاد کیے، ایک تو میں نے ظاہر و نشر کر دیا، لیکن دوسرا وہ ہے کہ اگر میں اسے ظاہر کروں تو یہ گردن کٹ جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو تم پر زیادہ روزوں اور نمازوں کی وجہ سے فضیلت حاصل نہیں، بلکہ وہ اس راز کی وجہ سے افضل ہیں جو ان کے سینے میں جا گزی ہیں۔ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ راز قواعد دین سے متعلق تھا، اس سے خارج نہیں تھا، اور جو چیز قواعد دین سے ہو وہ اپنے ظاہر کے اعتبار سے دوسرے صحابہ کرام پر مخفی نہ تھا۔ حضرت سہل تستری رحمۃ اللہ نے فرمایا، عالم کے لیے 3 قسم کے علم ہیں: علم ظاہر جسے وہ اہل ظاہر تک پہنچاتا ہے، علم باطن جو صرف اہل باطن تک پہنچایا جا سکتا ہے، وہ علم نمبر 3 وہ علم جو اللہ تعالیٰ اور اس عالم کے درمیان ہوتا ہے، وہ اسے کسی کے سامنے ظاہر نہیں کرتا۔ بعض عارفین نے فرمایا، ربوبیت کے راز کو ظاہر کرنا کفر ہے،
उनमें से बाज़ ने फरमाया रबूबियत का एक राज है, अगर उसे जाहिर किया जाए तो नबूवत बातिल हो जाए, और नबूवत के लिए एक राज है, अगर उसे जाहिर किया जाए तो इल्म बातिल हो जाए, और उलमाए रब्बानीन के लिए राज है, अगर वो उसे जाहिर करें तो अहकाम बातिल हो जाएं। अगर इस कायल ने ज़ईफ़ लोगों के हक़ में बुतलान नबूवत का कबूल नहीं किया तो जो कुछ उसने जिक्र किया वो सही नहीं, क्योंकि ज़ईफ़ लोगों की समझ नाकिस होती है, बल्कि सही बात यह है कि उसमें कोई तनाकुज़ या तज़ाद नहीं, क्योंकि कामिल वो शख्स है जिसकी मार्फत का नूर उसकी परहेजगारी के नूर बुझा नहीं सकता, और परहेजगारी का क़याम नबूवत से है। इस वीडियो के लिए इतना ही, इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।